बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं दिला स्टार। मैं हूँ यासिर रशीद और मेरे साथ हैं सीनियर सहाफ़ी राना मोहम्मद अजीम साहब। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास हुआ जिसमें एक अहम फैसला किया गया। कानून साजी का फैसला कर लिया गया है कि ज़्यादती के मुजरिमान की कैस्ट्रेशन के हवाले से कानून लाने का फैसला किया गया और सख्त से सख्त सजाएं देने की सिफारिशात भी मंजूर कर ली गई हैं। बहुत से वज़रा ऐसे थे जिन्होंने ये कहा कि ऐसे मुजरिमान को सरेआम फांसी दी जाए, लेकिन वज़ीर आज़म का ये कहना था कि इब्तदाई मराहिल में कैस्ट्रेशन का कानून लाया जाएगा। इसके साथ साथ जो तालीमी इदारे हैं उसमें मुनशियात के बढ़ते रुझान पर भी बात करेंगे। इसी बारे में बात करने के लिए वफाकी वज़ीर बराए इंसदाद मुनशियात आसिम सवाती साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सवाती साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सवाती साहब, सबसे पहले आज काबीना की ही बात कर लेते हैं। आपकी जानिब से भी, फैसल वावडा साहब की जानिब से भी ये राय दी गई कि सरेआम फांसी दी जाए, जिसका किसी हद तक वज़ीर आज़म भी पहले ऐलान कर चुके हैं, अपनी ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं। तो इब्तदाई तौर पर कैस्ट्रेशन का जो कानून लाने की मंजूरी दी गई है, इसमें शिकें क्या हैं? ये जो सख्त से सख्त सजाएं हैं वो किस तरीके से होंगी? देखें, ये इसके लिए तो एक काफ़ी टाइम जो है आपको चाहिए। बुनियादी तौर पे इस वक्त जो मुल्क के अंदर रुझान है, ख़ासकर जिनसी जराइम से मुतल्लक, वो इतने संगीन हैं, इतने सफाकाना के तरीके के ऊपर जो है वो हो रहे हैं। बच्चों के साथ ज्यादती है, बच्चियों के साथ ज्यादती है, फिर उनको कत्ल किया जाता है। मैं कहता हूँ मैक्सिमम केसेस जो है वो रिपोर्ट नहीं होते क्योंकि वो ख़ानदान जो है वो इतना अपने आप को महसूस करता है, अपनी बेइज्जती महसूस करता है। कल्चर अभी वो नहीं है। माशरत हमारी ऐसी है कि उस कोशिश करते हैं कि हम कम अज़ कम जो है आवाम के सामने आने की बजाय या वो हक़ाइक़ जो उसको पेश करने की बजाय हम चिशन पोश करते हैं और कहते हैं कि सुलह सफाई हो जाए, ये हो जाए। इमरान खान साहब ने कराची के एक वाक़ये का या सिंध के एक वाक़ये का जो है वो वो नज़र में नहीं है, लेकिन उसने कहा कि अगर किसी ने वीडियो नहीं देखी उसको देखना चाहिए। और उसने कहा कि कोई जानवर जो है वो इस किस्म का काम, वहशियाना किस्म का काम जो है नहीं कर सकता जो एक मासूम बच्चे के साथ जो है, ये बच्ची के साथ जो है ये किया। मैंने चूंकि वीडियो नहीं देखी, लेकिन इमरान खान के तसरात से ये ज़ाहिर होता था कि कितना एक बड़ा जुर्म जो है इंसानियत के नाम पर अपने माशरे के अंदर, और फिर हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के पढ़ने वाले हैं। ये देख लें, ज़ैनब अलर्ट है, दूसरा है, तीसरा है, एक लंबी हिस्ट्री है सर इसकी। स्वाति साहब, आपने जिस तरह बताया कि इतने केसेस हुए, सानिया मोटरवे से लेकर आज के दिन तक 113 केस ज्यादती के लड़कों और लड़कियों के साथ दीगर वाक़यात हो चुके हैं, यानी वाक़यात थमे नहीं। तो फिर जब हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहते बहुत हैं, ज्यादा हो गए सर, ये बुनियाद पे हमने पाकिस्तान हासिल किया, तो फिर इसके तो फिर बिल्कुल मैं कहूँ फिर इसकी सजा जो है सजाए मौत होनी चाहिए थी। बिल्कुल, तो सजाए मौत से गिरेज क्यों किया गया है? देखें, सजाए मौत जो है वो ज़रूर है जहाँ पे उसका जो है कत्ल हो जाता है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये एक पेशकदमी उस तरफ जा रही है। लोगों का प्रेशर ज़रूर आएगा, अवामी हुकूमत, और ये इमरान खान की विजन है जिसको इंशाअल्लाह ताला जो है, अगर मैंने कहा है तो मैंने इसलिए कहा है कि यही हुकूमत का जो प्राइम मिनिस्टर है ये उसके दिल की आवाज़ है, ये उसके एहसासात की मैं तर्जुमानी कर रहा हूं। और यही साहब जो है, यही बात जो है कारी साहब ने की। उसने कहा इस्लाम के नज़दीक जो है इनको सरेआम फांसी देनी चाहिए। और मैं ये कह रहा हूं कि हमारे दीन के अंदर जो फांसी की सजा है वो बिल्कुल सामने अवामी फांसी जो है उसको कहते हैं, वो इसलिए है ताकि एक डिटरेंस जो है उससे पैदा हो, लोग उससे इबरत हासिल करें, लोगों के अंदर एक खौफ हो। इसलिए कि मौजूदा अदालती निज़ाम के अंदर जो है सख्त सजाओं से इन वाकयात में कमी वाक़ हो सकती है, जैसा वो सानिया मोटरवे हुआ था। मुलज़िम की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दी गईं और इतना टेरर फैला कि उसके बाद मुतालिबात होने लगे, सरेआम फांसी दे दो, गोली मार दो, पता नहीं क्या कुछ कहा जाता रहा उस मुजरिम के बारे में। लेकिन उसके बाद वाकयात कितने रिपोर्ट हुए। क्या ये नहीं समझते कि इसके साथ साथ मुआशरती इस्लाह भी ज़रूरी? जो बात आप कर रहे हैं वो बिल्कुल जायज़ है। देखें ना, किसी माशरे की इस्लाह जो है वो तो एक दीनी तौर के ऊपर या अखलाकी तौर पे जो है वो की जाती है,
لیکن میں آپ کو وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو جنسی جرائم کے اندر جو لوگ ملوث ہوتے ہیں وہ کسی معاشرتی اصلاح کی ان کو ضرورت نہیں ہے. ان کو تو کڑی سزا جو ہے وہ ڈیٹر کر سکتی ہے, وہ جو ہے اس کو روک سکتی ہے. اور اس اقدام کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج نہیں تو کل پرائم منسٹر صاحب خود کہیں گے کہ اس کے اندر جو ہے آپ امینڈمنٹ لا کے آؤ. میں یہ کہہ رہا ہوں اور میں اپنے ایمان کے حصے کے مطابق کہہ رہا ہوں, میری بچیاں ہیں, نواسیاں ہیں, پوتی ہیں, اور نیشن کی جتنی بچیاں ہیں ہماری بچیاں ہیں, کہ اس لیے کہ ان کی حفاظت, ان کی عزت کی حفاظت جو ہے حکومت کا اولین جو ہے فرض ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ڈی چوک کے اندر سواتی صاحب ذرا سیاست کی طرف آ جاتے ہیں کیونکہ آپ بڑے اہم سیاسی رہنما بھی ہیں اور تحریک انصاف میں بھی آپ کا بڑا اہم رول ہے. سواتی صاحب ذرا سیاست کی طرف آتے ہیں. اس کو میں پورا کر دوں, میں ایک منٹ اس کو پورا کر دوں. اگر ڈی چوک کے اندر جو ہے جنسی زیادتی کرنے والوں کو سزا ملے گی, جو کرپشن کرنے والے ہیں جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے ان کو 2-4 کو سزا ملے گی, آپ یقین کریں گے کہ 90% جو ہے, یہ میرے ایمان کا حصہ ہے, 90% آپ کے جرائم جو ہے انشاءاللہ تعالی کم ہو جائے. اس لیے اگر آج نہیں تو کل ہم اس کے اوپر جو ہے دباؤ ڈالیں گے. دیکھیں جو لا منسٹر صاحب نے جو بات کی ہے, انہوں نے سواتی صاحب آپ آ جاتے ہیں, آپ کی ہوئی ذرا سیاست پہ بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی. آج کابینہ آپ کا اجلاس بھی ہوا ہے. میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی اگر ہوتی ہے یا ان کے بچے واپس آتے ہیں میت کے ساتھ اور جنازے میں شرکت کرتے ہیں تو حکومت کی کیا حکمت عملی ہوگی؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ حکومت کی یہ ہوگی کہ ان کی حفاظت کریں گے اور اس کے بعد نواز شریف کو جو ہے جیل جانا پڑے گا. آپ کیا اس کو اتنا چھوڑ دیکھیں نا, جنہوں نے دن دہاڑے ڈاکے مارے ہیں اور ملک کو لوٹا ہے, وہ کیا اس طریقے سے آ کے, اور جنہوں نے جس چالاکی کے ساتھ اس ملک سے جو ہے اپنی طبیعت خراب کر کے اور بالکل موت کے کنارے پہ کھڑے ہو کے باہر گئے ہیں, تو کیا وہ واپس آئیں گے؟ آنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا, اس لیے کہ وہاں ان کی طبیعت فرسٹ کلاس ہے. اگر آئیں گے تو انشاءاللہ تعالی جو ہے ان کو باقاعدہ طور پہ حفاظت سے جنازے میں شرکت دی جائے گی. اور جس طریقے سے چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ مفرور کے لیے قانون حرکت میں آئے گا, اس لیے کہ مفرور کے کوئی حقوق نہیں ہوتے, اور بعض ممالک کے اندر ہے کہ یہ مفرور جہاں پر بھی ملے اس کو گولی مار دو. میں گولی کا تو نہیں کہتا, لیکن کم از کم اتنا ضرور کہتا ہوں کہ اس کے بعد جو ہے اس کے ساتھ جو عدالت کا بگوڑا ہے بالکل اس کے ساتھ وہی برتاؤ ہوگا جو ایک عام مفرور کا ہے. مصیبت یہ ہے کہ پاکستان میں 2 قانون ہیں, بڑے آدمی کے لیے بڑا وکیل, بڑے آدمی کے لیے قانون جو ہے وہ چھوٹا. غریب کے لیے جو اس وقت بھی آپ دیکھ لیں, میں انشاءاللہ تعالی فرائیڈے کو ہری پور پریزن میں جا رہا ہوں تاکہ وہاں منشیات سے جو متعلق جو مجھے شکایت مل رہی ہیں کم از کم ان کو میں دیکھوں اور اپنی ڈائریکٹو جو ہے ان کو بتاؤں کہ اس طریقے سے کریں گے. سواتی صاحب آپ کی پھر وزارت سے متعلق سوال کر لیتے ہیں. جیسا کہ آپ نے انکشاف کیا ہے کہ کراچی میں سب سے زیادہ منشیات استعمال ہو رہی ہیں, یونیورسٹیز میں ہو رہی ہیں, 30 سال سے کم عمر کے بچے استعمال کر رہے ہیں, طلباء و طالبات 60% ایسے ہیں جو استعمال کرتے ہیں, افغانستان کے راستے آتی ہیں. تو یہ صورتحال کس حد تک الارمنگ ہے, حوالے سے اقدامات کیا کیے جا رہے ہیں؟ میں نے یہ کہا تھا کہ UNDP کے سروے کے مطابق 30 سال کے جو بچے اور بچیاں ہیں وہ 63% جو ہے 63% سے 65% تک آبادی کا حصہ ہے. یہ ضرور ہے کہ کراچی میں سب سے زیادہ منشیات ہے, اور یہ بھی ضرور ہے ہمارے پاس باقاعدہ طور پہ ڈیٹا ہے, کنفرم ڈیٹا ہے کہ یونیورسٹی میں بچیاں بچوں سے زیادہ ایڈکٹڈ ہیں. پرسنٹیج نہیں میں نے بتایا, اور نہ میرے پاس جو اتنی ایتھینٹک بات ہے کہ میں بات کروں, اس لیے وہ بھی میرے بچے اور بچے ہیں, اور ان کو ہم انشاءاللہ تعالی جس طریقے سے اب میں نے پروگرام شروع کیا ہے, میں نے کل جو ہے وہ ہری پور کی یونیورسٹی میں جانا تھا, میں نے کل جو ہے وہ بٹراسی کالج کے اندر جانا تھا, اس لیے کہ ہماری نونہال یہ جو نئی نسل ہماری آ رہی ہے, اور میں نے کل جو ہے منشیات جلاتے وقت جو ہے یہ بیان دیا تھا کہ جاپان کو دیکھ لیں, 50 اسلامی ممالک کے نیچرل ریسورسز کو آپ خالی دیکھ لیں, GDP ایک جاپان کی ان سے زیادہ ہے, وہاں پہ کوئی نیچرل ریسورس نہیں ہے, صرف ہیومن ریسورس کو انہوں نے ٹیپ کیا ہے, اور انہوں نے سائنس ٹیکنالوجی اور انوویشن سے جو ہے اپنے ملک کو کہاں کہاں پہنچا دیا ہے. ایک معمولی چپ جو ہے نوکیا کی وہ آپ کے سعودی عرب کے آئل سے زیادہ ہے.
اس لیے ضرورت ہے کہ میں یونیورسٹی کے بچوں کو اور بچیوں کو جو ہے انشاءاللہ تعالی جو ہے بچاؤں، اور اس کے لیے کوئی بھی کام مجھے کرنا پڑ جائے، ساری لا انفورسمنٹ ایجنسی، ہماری ANF جو ایلیٹ فورس ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالی، اور پیرنٹس اس کے اندر انوالو ہوں گے. کل دیکھیں کتنے سیلیبریٹی جو ہے اس کے اندر تھے، اور میری آنکھوں سے آنسو جذبات سے نکل گئے. وہ منشیات تو پکڑی جائے گی، ہیروئن ہو گئی، چرس ہو گئی، شراب ہو گئی، یہ چیزیں تو پکڑی جائیں گی. لیکن یہ جو چیونگم ایک آ گئی ہے، نشاور چیونگم ہے، بک رہی ہے، اس میں سب سے زیادہ نشہ ہے. اس کے بعد ایک ٹافی ہے، اس میں نشہ ہے. پھر اس کے بعد ایک چاکلیٹ بنی ہے، اس میں نشہ ہے. یہ کہاں سے آ گئی یہ چیزیں؟ یہ کس طرح پکڑیں گے آپ؟ سر یہ سنتھیٹک ڈرگ جو ہے، اس لیے ہمارے لیے سب سے بڑا پرابلم. آپ یقین کریں گے کہ آپ کے ملک کے اندر جو ہے چونکہ یہ ڈیوالو ہو چکا ہے، یہ سارا پکڑنے کا کام جو پیڈلر کا ہے، ڈیمانڈ کو روکنے کا کام جو ہے یہ ہمارا نہیں ہے، ANF کا نہیں ہے، ہماری یونیورسٹی کا نہیں ہے. بدقسمتی سے 18th امینڈمنٹ کے اندر جو ہے اس صوبوں کو چلا گیا ہے، جن کے پاس افرادی قوت بھی زیادہ ہے اور جن کے پاس وسائل بھی زیادہ ہے. ان کے پاس باقاعدہ پولیس ہے، مختلف قسم کی ایجنسیاں ہیں. تو آپ کے دو صوبے تو آپ کے اپنے ہیں نا جی، دو صوبوں میں تو آپ کی اپنی حکومت ہے، وہاں پہ کیوں نہیں کنٹرول ہو رہی؟ میں نے تو صوبوں کی کوئی بات ہی نہیں کی. دو صوبوں میں آپ کی اپنی حکومت ہے، وہاں کنٹرول کیوں نہیں ہو رہی؟ اگر میں یہ کہتا ہوں کہ صوبوں کی بات تو میں کر ہی نہیں رہا، میں تو پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں. پورے پاکستان میرے صوبے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اتنا بڑا غیر قانونی بزنس اس وقت بن چکا ہے دنیا کے اندر. اگر امریکہ کنٹرول نہیں کر سکتا، کینیڈا کنٹرول نہیں کر سکتا، UK کنٹرول نہیں کر سکتا، ہمارے پاس پہلے جو ہے ڈونرز تھے، وہ سارے ڈونر اس وقت زیرو ہیں. تھوڑی سی امداد جو ہے ہمیں ملتی ہے، وہ اسکینر وغیرہ یا سنیفنگ ڈاگ کی صورت کے اندر، وہ چائنا سے اور جاپان سے اس وقت مل رہی ہے. باقی فی سبیل اللہ ہمارے اپنے وسائل یہ ہیں. میں اب آپ کو بتاؤں، آپ کے ناظرین سے سن رہے ہیں، اور بڑا اچھا پروگرام آپ اس کے اوپر کر رہے ہیں، اس لیے کہ یہ عبادت کا ایسا ہے. بلوچستان 46% جو ہے پورے ملک کا ایسا ہے. میرے پاس صرف 492 ANF کے لوگ ہیں، 492. ان میں خانسامہ بھی ہے، ان میں ڈرائیور بھی ہے، ان میں جو کپڑے استری کرتا ہے دھوتا ہے وہ بھی ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ کامٹ فورس میرے پاس جو ہے جو لڑنے والے ہیں وہ کتنے ہوں گے. اس کے باوجود چونکہ یہ سب سے زیادہ ہیروئن 43% جو ہے افغانستان سے پاکستان میں آ رہی ہے اور ٹرانزٹ ہو کے جو ہے تو سواتی صاحب، وفاق میں حکومت ہے آپ کی، تو بارڈر سمگلنگ کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں جب آپ کو یہ پتا ہے کہ 90% یہ افغانستان سے آتی؟ سر جی اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ظاہر ہے کہ میں 5 مہینے میں اس یونیورسٹی کے اندر جو ہے آیا ہوں. آپ ذرا خود جا کر جو پروفائل اس کو دیکھ لیں، کتنی جگہ میں پہنچ. میں خود بلوچستان کی ایک جگہ پہ گیا ہوں، لیکن یہ سطحی طور پہ آپ اس کو جو ہے نہ ختم کر سکتے ہیں اور نہ جو ہے اس کا ادراک رکھ سکتے ہیں. میں نے جو چیزیں اپنی آنکھوں سے وہاں پہ جا کے دیکھی، اور میں کیمرے کی آنکھ پہ بتانا نہیں چاہتا، پرائم منسٹر کو بتایا ہے، میں نے باقاعدہ طور پہ جو ہے ISI کے چیف کو بتایا ہے. وجہ یہ ہے کہ یہ انتہائی سینسیٹیو مسئلہ ہے، احساس کا مسئلہ ہے. اس میں ہمیں بہت ساری چیزوں کو جو ہے دیکھنا ہے، لیکن میرا عزم ہے کہ میں ختم نہیں کر سکتا، ختم کوئی بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ جہاں آپ 1 روپیہ لگاتے ہیں اس ان امپلائمنٹ کے وقت میں، آپ اس سے 10,000 روپیہ جو ہے کماتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ سارے لوگ اس کام کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. لیکن جہاں جہاں میں اطلاع ملتی ہے، خاص کر میری فورسز کو، خدا تعالیٰ کا فضل ہے، سواتی صاحب آپ کی نئی ڈرگ پالیسی جو ہے وہ کب سے نافذ ہو رہی ہے؟ جو ہے ہم نے جلائی نئی ڈرگ پالیسی جو ہے آپ کی سواتی صاحب، وہ کب سے اس میں عمل شروع ہوگا؟ سواتی صاحب نئی ڈرگ پالیسی جو آپ کی ہے سر جی 2019 سے اس ڈرگ پالیسی سنیں نا، اس ڈرگ جی 2019 کے اندر جو ہے ہم نے پالیسی بنائی ہے، اور اس پالیسی کے 3 پیرامیٹر ہیں. پہلا ہے ٹو مینیمائز ڈیمانڈ، سیکنڈ ہے ٹو مینیمائز سپلائی، اور تیسرا ہے انٹرنیشنل کوآپریشن. انٹرنیشنل کوآپریشن تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو ہے میرے اپنے بچے اور میرا اپنا ملک جو ہے اس سے تباہ ہو رہا ہے جناب علی. میں اس لیے فکر مند ہوں
जितना डिमांड रिडक्शन का है, डिमांड रिडक्शन काम है। स्वाति साहब बिल्कुल आप फिक्रमंद है। मैं यही एक सवाल स्वाति साहब ये सवाल करना चाह रहा हूं आपसे कि आपकी ड्रग पॉलिसी है, जो आपकी ड्रग पॉलिसी है उसके तहत तो अभी तक आप ही की ये जो सारी गुफ्तगू है अगर उसको देखा जाए तो कुछ भी नहीं हुआ। नहीं सर, नहीं, बहुत कुछ हुआ है। मेरी अगर आप देखें ना, पहले तो ये मसला जो है ये लॉ एनफोर्समेंट का नहीं है, ये माशरती ईवल है, माशरती मसला है। इसको जब आप तक नहीं समझेंगे कि ये हमारा माशरती जो है ये मसला है और इसको माशरती असूलों के मुताबिक जो है हमने हल करना है। इसमें हमने पेरेंट को ऑनबोर्ड करना है, इसमें हमने जो हमारे एम्बेसडर्स हैं उनको ऑनबोर्ड करना है, जो कर रहे हैं। सारी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, सारे कॉलेजेस के प्रिंसिपल, उसके बाद लॉ एनफोर्समेंट, और जहां से इतला नए नए ऐप जो है इंशाल्लाह ताला मार्केट के अंदर लेके आ रहे हैं ताकि यूनिवर्सिटी के बच्चों को जहां एडिक्शन का खतरा हो वहां पे उन्हें डॉक्टर जो है, प्राइवेट डॉक्टर हमारे हेल्प के जरिए उसको हर वक्त मुयस्सर हो। बहुत सारी चीजें खुदा के फजल से आज डिजिटल टेक्नोलॉजी के अंदर मैं कर रहा हूं। अगर आप ये कहें कि आप छापा नहीं मारते तो मुझे ये बताएं, हमारा काम होता है इंटेलिजेंस के ऊपर कितने ट्रक जो है दिन के अंदर आपके यहां सुपर हाईवे से चलते हैं, और आप अगर मेरे पास आए मैं आपको बताऊं कि ऐसी चीजों के अंदर ये ड्रग पाकिस्तान के अंदर स्मगल होती है और पाकिस्तान से बाहर हो जाती है। जितने वसाइल आपके पास हैं उन वसाइल के तहत रवा साल के अंदर कितने टन या कितनी मालियत की मुनशियात जो है वो बरामद की गई? जब से मैं आया हूं तकरीबन $2.5 बिलियन से ज्यादा। अब बताएं, $2.5 बिलियन से ज्यादा ये वो है जो पकड़ में आई है, यानी मैं ये समझता और ये कितने फीसद हो सकती है? जी, और मैं ये समझता हूं सिर्फ 1% है ये। अब इसको जिस जाविये के ऊपर जो है आप इसका तजिया कर लें, मैं समझता हूं, मेरे पास कोई डेटा नहीं है, लेकिन मैं समझता हूं कि अगर 99 ट्रक निकलते हैं तो एक हम पकड़ते हैं, और वो भी इंटेलिजेंस की वजह से। आप फिर अपने उस बात पे लगे और मेरी बात को आपने छोड़ दिया। मेरी मिनिस्ट्री के अंदर सेमिनार करने के लिए सिर्फ एक साल का 78 लाख रुपया है। अब इसको बढ़ा रहे हैं इंशाल्लाह ताला। 78 लाख रुपया जो मैं अपनी जेब से जो है देता हूं। अब बात करें, मुझे 492 आदमी है पूरे बलोचिस्तान को उसके अंदर जो है ड्रग्स करने के लिए मेरे पास। स्वाति साहब ये सारी बातें हमने मान ली कि फंड कम है। स्वाति साहब मैं ये मान लिया फंड कम है, मान लिया बंदे कम है, सारा कुछ कम है, लेकिन ये आपकी हुकूमत है, इसमें इस्लाहात लाना, इसमें सारा काम करना ये तो आप ही की जिम्मेदारी है ना। अगर आप अपने इदारे की सारी बेबसी बताएंगे तो आगे जाकर किस तरह काबू आएगा? अगर आप अभी भी नहीं मान रहे कि इतने कम अरसे के अंदर $2.5 बिलियन अमेरिकन डॉलर की जो है वो पकड़ी है, तो मैं और क्या कह सकता हूं? नहीं हम मान रहे हैं कि आपने पकड़ी है, लेकिन आप खुद कह रहे हैं कि अभी बहुत कुछ होने वाला है, हमारे पास फलां चीज नहीं है, फलां नहीं है। मैं आपको सामने कह रहा हूं ना कि अगर मुल्क की फाइनेंशियल हालत जो है सही हो तो मुझे भी बाकी मिनिस्ट्रियों की तरह जो है फंड मिलेंगे, और इंशाल्लाह ताला मिलेंगे, जरूर मिलेंगे। चले उम्मीद करते हैं मुल्क मुआशी तौर पर मुस्तहकम हो, और मुल्क में ये जो नासूर है जो पनप रहा है, जो हमारे तालीमी इदारों में हमारी नौजवान नस्ल को ख़राब करने की कोशिश कर रहा है, उस नासूर को जड़ से उखाड़ फेंका जाए। इस हवाले से इस्लाहात भी, अज़्म भी मजबूत रहे। बहुत शुक्रिया आज़म सवाती साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन दीगर इश्यूज़ पर बात करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। नाज़रीन, पीडीएम के अंदर एक नई बहस आजकल ये चल रही है कि हुकूमत कैसे गिराई जाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमीयत उलमा इस्लाम फे और महमूद खान अचकज़ई ये चाहते हैं कि फौरी नए इंतखाबात हों, यानी इस्तीफे का ऑप्शन इस्तेमाल किया जाए, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि पार्लियामेंट के अंदर अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए। अब दोनों जानिब ये जो मामलात चल रहे हैं, क्या किसी एक नुक्ते पर मुत्तफिक हो जाएंगे? क्या पीपल्स पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या दीगर जमातों के नुक्ते से मुत्तफिक होगी, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुक्ता दीगर जमातें मान लेंगी? इसी बारे में बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। कायरा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कायरा साहब, अभी तक
کا جو تاثر سامنے آ رہا ہے اس میں یہ ہے کہ دیگر جماعتیں فوری نئے انتخابات چاہتی ہیں، یعنی استعفے کا آپشن استعمال کرنا چاہتی ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی ہرگز یہ نہیں چاہتی، وہ یہ چاہتی ہے عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے۔ کیا یہ تاثر درست ہے، اور اگر درست نہیں ہے تو یہ تاثر کیوں پنپ رہا ہے؟ دیکھیے، گزارش پہلی تو یہ ہے کہ تاثر کی بنیاد پہ تو سوال کا جواب نہیں ہو سکتا۔ صحیح، ہو سکتا ہے آپ کا تاثر درست ہو اور میرا درست نہ ہو سکتا ہے میرا تاثر درست ہو اور آپ کا درست نہ ہو، تو کسی سوال کا تو جواب دیا جا سکتا ہے، تاثر کا نہیں، کیونکہ یہ تو پرسنل ججمنٹ ہے۔ لہذا کوئی سوال اگر ہو تو مجھے بتائیے گا، میں اس کا جواب دوں۔ تو کیا قمر زمان قائرہ صاحب یہ بتا دیجئے، پاکستان پیپلز پارٹی عدم اعتماد کی تحریک لانا چاہتی ہے یا فوری نئے انتخابات کا آپشن استعمال کرنا چاہتی؟ کسی جماعت کے جو بیانیے میں تبدیلی آ گئی ہے، اعلامیے سے ہٹنے کی کسی نے بات کی ہے، کسی نئے اعلامیے کا ذکر ہوا ہے، یا اس اعلامیے جس کے اوپر ساری جماعتیں متفق ہیں، اپنے سارے جلسوں کے اندر بھی انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ وے فارورڈ دیا ہوا ہے، اس میں جلسے بھی ہیں، اس میں جلوس بھی ہیں، اس میں جنوری کی ڈیڈ لائن بھی ہے، اس میں استعفوں کا آپشن بھی ہے، تو کون سی وہ جماعت ہے جس نے یہ کہا ہو کہ ہمیں اس اعلامیے سے ہٹ کے کوئی بات کرنی چاہیے؟ جی قاریہ صاحب، یہ بتا دیجئے گا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں جیسے کرونا بڑھ رہا ہے، جس میں کافی سختی بھی، سندھ گورنمنٹ نے بھی اپنی جو اقدامات کر لی ہے، پنجاب گورنمنٹ بھی کر رہی ہے، کے پی کے بلوچستان سب کر رہے ہیں، کیا پی ڈی ایم کا شیڈول جو ہے جلسوں کا یہ ری شیڈول ہوگا یا انہی تاریخوں پہ جلسے ہوں گے؟ یہ تو میں ابھی اپنی طور پہ، ذاتی طور پہ تو کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ میری جماعت بھی اکیلے فیصلے نہیں کرے گی، پی ڈی ایم کی جماعتیں ساری مل کے فیصلے کریں گی۔ لیکن یہ فرمائیے کہ اپوزیشن کا جلسہ، یقیناً اس وقت ملک میں وبا پھیل رہی ہے، ساری دنیا میں اس کی ری ایمرجنس ہے اور بڑے خدشات اور خطرات موجود ہیں۔ ہماری نظر میں یہ خدشات بھی ہیں، اور ہماری نظر میں اس حکومت کی نالائکیوں کی وجہ سے پاکستان بھی اور گمبھیر مسائل میں گھرتا جا رہا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا صرف اپوزیشن کے جلسے ہی اس کے پھیلاؤ کا باعث بن سکتے ہیں؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اکٹھ جو ہے بڑا، اس اکٹھ کی بنیاد بھی یہ ہو سکتا ہے اور اکٹھ نہیں ہونے چاہیے۔ کل 3 دن پہلے قاضی صاحب وفات پا گئے، جو تحریک لبیک کے سربراہ تھے، تو وہاں لاکھوں لوگ اکٹھے ہوئے، کبھی کسی کا میں نے ایک لفظ نہیں سنا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، نہ میڈیا کی طرف سے، نہ حکومت کی طرف سے، نہ کسی اور طرف سے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کا جنازہ کیوں ہوا، ان کے ماننے والے ہیں، ان کے فالوورز ہیں خادم رضوی صاحب کے، لیکن اگر اکٹھ ہونے سے ہی بہت بڑا خدشہ ہے، یہ کوئی جلسے کو یا جنازے کو نہیں دیکھے گا۔ تیسری گزارش یہ ہے کہ حکومت وقت ہمیشہ لیڈ لیا کرتی اپنے اقدامات سے، سب سے پہلے اپنی زبان سے، پھر اپنے اقدامات سے اس بات کا اظہار کرتی ہے کہ وہ سنجیدہ ہے اور وہ ایک سیریس انگیجمنٹ چاہتی ہے۔ ابھی تک آپ مجھے حکومت وقت کے کسی وزیر، بشمول وزیر اعظم کے، کسی ایک صاحب کا بیان بتا دیں جو سنجیدگی کے ساتھ انگیجمنٹ کی بات کرے۔ انہوں نے یہی کہا کہ ان کو کرنا چاہیے، ان کو نہیں ہے، یہ تو سارے اپنے چاہتے ہیں، یعنی آج بھی وہ گلوچ کے ساتھ ہی اپوزیشن کو دبانا چاہتے ہیں، اپوزیشن کو کہتے ہیں کہ آپ ذمہ داری کا اظہار کریں۔ اور مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ میڈیا کے بھی ہمارے اکثر دوست یہ بات دونوں کو کلب کر دیتے۔ قاہرہ صاحب، حکومت کی طرف سے تو ہمیں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے، تو ان حالات میں جب کرونا ہے، حکومت بھی اپنی کام پہ ڈٹی ہوئی ہے، اپوزیشن بھی ڈٹی ہوئی ہے، تو عوام جو ہے اس کے لیے کیا ہے؟ رانا صاحب، ایک تو گزارش یہ ہے کہ پرسوں یا کل شاید وزیر اطلاعات یا مشیر اطلاعات آج کل پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشق عوان صاحبہ تشریف لے کے گئی گوجرانوالہ، وہاں کا ماحول آپ نے بھی دکھایا، ساری دنیا نے دیکھا۔ اگر تو کوئی سنجیدگی آپ کو بالکل دیکھا، بالکل اسی طرح اگر کوئی اقدامات میں نظر آ رہی ہو اور یہ خدشہ سامنے موجود ہو، یا کسی حکومتی وزیر نے کہا ہو کہ جی یہ غلط ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، تو یہ بات صرف اپوزیشن کے اوپر لاگو کیوں ہو؟ لیڈ کون کر رہا ہے؟ جیسے بھی ہیں، سلیکٹڈ ہیں یا نہیں ہیں، جو بھی ہیں، حکومت وقت لیڈ کر رہی ہے نا۔
हुकूमत वक्त ने उस खदशे, उस खतरे को भांपते हुए, देखते हुए लीड लेनी है। लेकिन अगर हुकूमत वक्त अपोजिशन को असेंबलियों के अंदर भी, लेजिस्लेशन में भी, वैसे भी, अकाउंटेबिलिटी में भी, हर वक्त मीडिया में भी, सिवाय गाली गलोच के, सिवाय तूफान बदतमीजी के और कुछ न करे, तो उसके जवाब में और दिन ब दिन उनके लहजों में तलखी आती जाए और सिर्फ ये कह देने से कि ये हुकूमत की तरफ से तो संजीदगी नजर नहीं आ रही, क्या अपोजिशन ने को रोल प्ले करना है? अब मेरा सवाल राना साहब ये है, फर्ज करें अपोजिशन अपना जलसा जो है वो मनसूख कर देती है, तो जो फरदौस आशिक अवान साहबा ने किया वो क्या किया? कल क्या आपके पास गारंटी होगी कि हुकूमत के बाकी वज़रा नहीं करेंगे? तो जिनका काम है आप उनको कहिए। और राना साहब आखिरी गुजारिश ये भी है कि अगर फर्ज करें मामला बहुत गंभीर हो गए, ये हमारे कबीलों में, हमारे आम जिंदगी में भी हो जाता है, तलखी बढ़ गई है, दोनों में गुफ्तो शनीद नहीं हो रही, तो जो रिस्पॉन्सिबल पर्सन होता है, जो बड़ा होता है, जो कुछ फैसला कर सकता है, जिससे कुछ इक़दाम उठाने होते हैं, वो कुछ मीडिएशन करता है, वो किसी और के जरिए, यानी वो मीडिया के जरिए बात कर सकता है, लेकिन किसी बात के अंदर कुछ संजीदगी तो हो। अगर आप सिर्फ ये कहें कि जी अपोजिशन तो सिर्फ बंदे मरवाना चाहती है, अपोजिशन तो बर्दाश्तों की हिफाजत करना चाहती है, अपोजिशन तो जी बस अपने केस खत्म कराना चाहती है, यानी आज भी आपके लहजों के अंदर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी का शायबा न हो, तो ये सिर्फ अपोजिशन को दर्शन देने से या उनको भाषण देने से तो काम नहीं। तो कायरा साहब, अगर पंजाब हुकूमत जलसे जुलूसों की इजाजत नहीं देती तो क्या जलसे फिर भी होंगे? देखिए जी, जलसे जुलूस जब होने होते हैं ना, तो हम तो मार्शल लॉ के दौर में भी हमें बिल्कुल सियासी सरगर्मियों की इजाजत नहीं थी तो हम करते थे, ये नहीं रोका करते। ये खाली कानून से और हुकूमतों के इक़दाम से चीजें रुका नहीं कर सकती। आप उनको थोड़ा बहुत उसकी तादाद कम कर लेंगे, आप लोगों को थोड़ा हरासा कर लेंगे, आप गिरफ्तारियां कर लेंगे, लेकिन ये चीजें रुका नहीं करती, मामलात का हल निकाला करते हैं। मामलात को बड़े मामलात में, ये जो सरमायादारी निज़ाम है ना, इसकी क्वालिटी ये है कि ये किसी मामले का हल नहीं निकाल सकता, लेकिन ये एक क्राइसिस पैदा होता है, वो क्राइसिस बड़ा होता चला जाता है, अल्टीमेटली उससे एक बड़ा क्राइसिस और जन्म ले लेता है और ये क्राइसिस पीछे रह जाता है और नया क्राइसिस खड़ा हो जाता है। तो अगर तो हुकूमत इस इरादे पे हो। कायरा साहब, आखिरी सवाल सिर्फ आपसे करेंगे कि मियाँ नवाज शरीफ के हवाले से अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उन्होंने कहा नवाज शरीफ हसन, इसाक डार हुसैन हसन दोनों जो हैं वो पाकिस्तान आ सकते हैं, उनको पाकिस्तान आने की इजाज़त है। बहुत बड़ा सानिया हुआ है उनके लिए, तो बड़ी दुख की घड़ी है। इस इक़दाम के बाद आप क्या समझते हैं कि शरीफ ख़ानदान के जो बाकी लोग हैं, मियाँ साहब तो सफ़र नहीं कर सकते, उनको आना चाहिए? देखिए, ये इस खानदान का अपना फैसला है। मैं भी सारी कौम की तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, उनके खानदान के गम में शामिल हूँ, अफसोस का इजहार करता हूँ। अल्लाह ताला उनकी वालदा को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। ये फैसला उनके अपने खानदान ने करना है कि वो आएंगे कि नहीं आएंगे। अगर तो हुकूमत उनको खुद अमर कर रही है कि आप आए और चले जाएं तो और बात है, और अगर आप आज भी यही कर रहे हो, जो मैंने क्योंकि वो बयान सुना नहीं, और अगर वो बयान आज भी ये है कि जी उनको तो आना चाहिए कि उन पर पाबंदी नहीं है, वो ट्रैवल कर सकते हैं, बीमार नहीं है, तो ये फिर वही टीजिंग एटमॉस्फेयर है। मुझे नहीं पता, मैं इसके ऊपर इससे ज्यादा कमेंट नहीं कर सकता, मैंने सुना नहीं, लेकिन अगर ऐसा है तो फिर ये टीजिंग कमेंट हो सकता है। ये संजीदगी का इसमें आंसर शामिल नहीं, और अगर संजीदगी का आंसर है तो फिर उसकी फैमिली खुद फैसला करेगी। सही, यानी संजीदगी का अंसर शामिल होना चाहिए। अगर तंज का अंसर शामिल नहीं है तो संजीदा बात है तो उन्हें वापस आ जाना चाहिए। आज भी अगर इस मामले में भी हुकूमत के रवैयों में तंज का अंसर शामिल है तो इससे बड़ा अफसोसनाक क्या हो सकती है। और अगर अदरवाइज उन्होंने फैसला करना है तो ये उनके खानदान का फैसला है। मैं, आप मीडिया वाले हैं, आप अपनी राय रखते हैं, दे सकते हैं, मैं हकीकत पे नहीं हूँ कि मैं इस पर ये कहूँ कि उनको आना चाहिए या उनको नहीं आना चाहिए। बहरहाल उनके लिए ये बहुत बड़ा सानिया है और सारी कौम उनके सानिया में उनके लिए दुआगो है। उनके लिए बड़ा सानिया है और उनका आना ना आना उनका खानदानी फैसला है। आप और मैं उस पर कमेंट नहीं कर सकते। बहुत शुक्रिया कमर जमान कायरा साहब इसे अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, दीगर इश्यूज़ पर बात करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। बढ़ते हुए कोरोना केसेस और दूसरी जानिब अपोजिशन के जलसे जुलूस, इस हवाले से हुकूमती प्लानिंग तैयार कर ली गई है। जहां पर उन्हें कानूनी तौर पर रद्द अमल का सामना होगा, वहीं पर अपोजिशन को अवामी रद्द अमल का भी सामना करना पड़ सकता है। इसी बारे में मजीद बात करेंगे राना अजीम साहब से। राना साहब, हुकूमती प्लानिंग क्या है? अपोजिशन तो तैयार नहीं है कि वो जलसे जुलूस कुछ अरसे के लिए मुलतवी कर दे, वो तो बज़िद हैं कि जलसे जुलूस होंगे, और उनका ये भी कहना है कि हुकूमत कर सकती है तो हम क्यों नहीं। तो हुकूमत ने जवाबी वार क्या तैयार रखा है? देखिए यहाँ सर, एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है, एक चीज़ आप लिख के रख लें, मैक्सिमम एक जलसा और होगा, इससे ज़्यादा जलसे नहीं होंगे। अपोजिशन को अपने जलसे मुलतवी करने पड़ेंगे। अपोजिशन के अंदर एक नई जो बहस वो शुरू हो चुकी है, नया ग्रुप बन चुका है जो हर सूरत में चाहता है कि कोरोना के दिनों में जलसे ना किए जाए, अवामी नफरत को ना दिया जाए। दूसरी तरफ हुकूमत ने बड़ी बेहतरीन अपनी हिकमत अमली तैयार कर लिया। हुकूमत ने हिकमत अमली तैयार की है कि जहाँ जहाँ पर भी इनके जलसे होंगे, इन्होंने जो SOPs की खिलाफ वर्जी की होगी, जो दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी की होगी, उसके बाकायदा मुकदमा दर्ज होंगे। हुकूमत अपना जो कहते हैं ना FIR एक सफ़ा मुकम्मल करना, वो कर रही है। दूसरी तरफ एक फ़ज़ा कायम करने की कोशिश की जाएगी जिसमें काफ़ी हद तक हुकूमत जो है और बिलखसूस तहरीक इंसाफ कामयाब भी हो चुकी है। वो फ़िज़ा होगी अवामी फ़िज़ा, कि लोगों को कहा जाएगा कि जनाब अगर आपका कारोबार बंद होता है, अगर आपके तलीमी इदारे बंद हुए हैं, अगर आने वाले दिनों में कोरोना बढ़ जाता है, अगर खुदा ना खास्ता आप उसके शिकार हो जाते हैं, तो इसकी सारी ज़िम्मेदारी अपोजिशन जमातों पे होगी। और आप ज़हन में रखिए कि पाकिस्तान के अंदर जो है इस मामले पे 1 मिनट से पहले लोग जो है ना सिर्फ स्टैंड ले लेंगे बल्कि इस पर खुलकर तनकीद भी शुरू कर देंगे, क्योंकि कोरोना इससे पहले जो स्पेल था, आप उसने देखा यासर, जैसे कोरोना फैला, जो उसका ज़िम्मेदार था, अवाम ने गुस्सा निकाला। उस वक्त पहले तो ये था शायद कोरोना नहीं, जब पता लगा वाकई कोरोना है तो अब तो डर भरा है। कारोबारी हल्के जो है, मेरे इत्तला के मुताबिक तमाम चैम्बर्स जो हैं उनकी एक मीटिंग्स हो चुकी हैं। इसके अलावा ट्रेडर्स की मीटिंग हो चुकी हैं। कुछ दिनों बाद ट्रेडर्स चैम्बर्स की तरफ से बाकायदा अपोजिशन रहनुमाओं को ये पैगाम दिया जाएगा, खतूत लिखे जाएंगे मुख्तलिफ तंजीमों की तरफ से कि आप जल्द से मुलतवी कर दें, क्योंकि अपोजिशन के कुछ रहनुमा जल्द से मुल्तवी करने के लिए तैयार नहीं है। तो राना साहब ये कहिएगा खदशात किस हद तक है मेजर लॉकडाउन और कोरोना फैलकर मार्केटें बंद होती हैं? देखिए, मेरी प्रोग्राम से पहले बात हुई मियां असलम इकबाल साहब से, उन्होंने कहा कि जी लॉकडाउन के भी चांस इम्कानात नहीं है, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ये मज़ीद केस बढ़ गए तो फिर वो कहते हैं कि हम 5 दिसंबर से लॉकडाउन की तरफ जा सकते हैं अगर केस बढ़े। एक तो उन्होंने कहा कि हम मुकम्मल लॉकडाउन नहीं करेंगे, इसलिए मुकम्मल लॉकडाउन नहीं करेंगे, माशियत का जो पहिया चला है, ये कारोबार जो चल पड़े हैं, ये कारोबार चलने चाहिए। लेकिन जहाँ पर ज़्यादा केसेज होंगे, चाहे वहाँ पर फैक्ट्रीज़ के मालकान मौजूद हों, फैक्ट्रियाँ मौजूद हों, कोई भी इंडस्ट्री हो, उसको बंद करना पड़ेगा। लेकिन ये फैसला 5 दिसंबर को होगा। लेकिन एक फैसला वो कर चुके हैं कि अब इनके खिलाफ मुतहिदा अपोजिशन को बजाय इन पर वो जवाबी वार करने के या ऐसा करने के, इनके मुकाबले में जलसे करने के, अब अवामी रद्द-ए-अमल एक ऐसा लाएंगे इनके खिलाफ कि इनको मजबूरन अपने जलसे मुलतवी करने पड़ेंगे। अगर जलसे ये मुलतवी करते हैं तो उस सूरत में भी जो है अपोजिशन आपस में बढ़ जाएगी, अगर नहीं करते तो अवामी नफरत का सामना करना पड़ेगा, और दोनों सूरतों में हुकूमत को ही फायदा है। दोनों सूरतों में हुकूमत को ही फायदा है। नाज़रीन, याद रहे कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने भी पाकिस्तान को सराहा है और कल पाकिस्तान के नाम स्ट्रेटजी डे करके उसे मनाने का फैसला किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान उस तकरीब के मेहमान खुसूसी होंगे। आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे कोरोना की सूरत हाल की। ही ना सिंध में कौन सी सूरत हाल इख्तियार कर चुका है और इसमें सियासी उमूर जो है वो किस हद तक तेज़ हो चुके हैं या मुतासिर हुए हैं, इसी बारे में बात करने के लिए रहनुमा फंक्शनल लीग नुसरत सहर अब्बासी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। नुसरत साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नुसरत साहिबा, अपोजिशन की नजर में सिंध में कोरोना की सूरत हाल क्या है और हुकूमती नजर में क्या है? देखिए जी, कोरोना को अब तो काफी टाइम गुजर गया। फरवरी में ये आया और उसके बाद जो हालात उस वक्त रहे, उस वक्त जो हालात थे, अगर थोड़ा सा मैं उस पीछे जाऊं तो हमने सिंध हुकूमत के एफर्ट्स तो देखे शुरू के 2-3 दिनों में, लेकिन उसके बाद जो कहा जा रहा था उस पर अमल नहीं हो रहा था, जो कि आंखों से हमने देखा। मैं खुद इस चीज की विटनेस हूँ कि एडमिनिस्ट्रेटिवली कहीं भी हमें लोगों की सख्ती नहीं नजर आ रही थी, लोगों ने बिल्कुल ख्याल नहीं किया। लेकिन ठीक है, चलें, वो एक वक्त था, गुजर गया। लेकिन अब इसका तो पहले से ही ये कहा जा रहा था कि ये जब सर्दियां शुरू होंगी नवंबर में तो ये हद से ज्यादा फैलेगा, क्योंकि सर्दी आती है और फिर नज़ला, खांसी और इस चीज में बहुत सारी चीजें एक दूसरे से लगती हैं। तो वही सिलसिला अब शुरू हो गया और सिंध में कराची से कश्मीर तक, यकीन माने मैं खुद कल खैरपुर से वापस आई हूँ
لیکن میں نے خیرپور اور سکھر میں کسی بھی حوالے سے کہیں بھی وہ سختی نہیں دیکھی. انتظامیہ تو مجھے کہیں نہیں دکھی. لوگوں کی بھی اتنی لاپرواہی میں نے دیکھی ہے کہ کہیں بھی میں نے ایسی جگہوں پر لوگوں کو بغیر ماسک کے دیکھا کہ میں حیران ہو گئی کہ یہ تو آگے جا کے خدا نخواستہ بہت بری حالت ہونے والی ہے. اب وفاقی طور پر سختی ہو رہی ہے, وفاق اپنے حساب سے ایکشن لے رہا ہے, لیکن سندھ حکومت کو بھی اپنے حساب سے وہی ایفرٹس لینے پڑیں گے. ادروائز اگر یہ نہیں کیا گیا تو جس طریقے سے ہم اپنے آس پاس دیکھ رہے ہیں آئے دن ایسی شخصیات کا چلے جانا, وہ تو چلے ایک نامی گرامی شخصیات, لیکن آپ کے ارد گرد, آپ کے محلوں میں, آپ کے شہر میں. مجھے نصرت عباسی صاحبہ نصرت سحر صاحبہ یہ بتا دیں کہ آپ نے کہا کہ سختی وفاق کر رہا ہے, آپ کی حکومت جو ہے سندھ حکومت نہیں کر رہی. اب سندھ حکومت نے بھی کل سے کافی اسمارٹ لاک ڈاؤن شروع کر دیا, سارا کچھ کر دیا. آپ کے وہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. پیپلز پارٹی ایک طرف کرونا کو مان بھی رہی ہے, کرونا پر اقدامات بھی کر رہی ہے, فنڈز بھی خرچ کر رہی ہیں, جس طریقے سے بھی کر رہی ہیں. دوسری طرف کرونا سے بچاؤ کے لیے عوامی جلسے جو ہے ملتوی نہیں کر رہے, تو یہ کیسی پالیسی ہے؟ دیکھیے یہ خود غرضی والی پالیسی ہے, یہ بالکل خود غرضی ہے, کیونکہ اس سے پہلے تو ہم نے وہ کلپ بھی آپ کو اگر آپ کے پاس ہوگا تو آپ ضرور چلائیں گے کہ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب نے ہاتھ باندھ کر اور ریکویسٹ کی لوگوں سے کہ خدا کا واسطہ ہے گھروں میں رہیں, نہ نکلیں, اور یہ کرونا جو ہے اس سے خود کو بچائیں, دوسروں کو بھی بچائیں. تو وہ ہاتھ باندھنے والا یا تو ڈرامہ تھا یا وہ ریکویسٹ کرنا ڈرامہ تھا. اب اس وقت آپ بڑے بڑے جلسے کریں, اجتماع کریں, یعنی یہ چیز بعد میں بھی ہو سکتی ہے. ایسی کون سی مصیبت ہے نصرت صاحبہ وہ ہاتھ باندھنے پہ انہیں آج تک گلا ہے کہ وفاق نے اس وقت ان کا موقف نہیں مانا تھا. کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس وقت ماضی میں جو موقف نہیں مانا گیا آج اسی کا بدلہ لیا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی, وفاق نے اس وقت وفاق اپنے طور پر وہ سلسلہ کر رہا تھا. ہم نے بھی دیکھا کہ وفاقی طور پر جو اسمارٹ لاک ڈاؤن کا جو کہا گیا تھا وہ چل رہا تھا, لیکن اسی اسمارٹ لاک ڈاؤن کو سندھ بھی تو لے سکتی تھی نا. یہ دیکھیے وقت کی بات تھی کہ اس وقت ہر علاقے میں, ہر شہر میں, ہر ایریا کے حوالے سے سندھ حکومت کو پلاننگ کرنی چاہیے تھی, ایک طریقہ کار. یا تو کرنا ہے تو 5 کے 5 ضلع بند کر دیے. ارے بھائی یہ کوئی طریقہ تھا جہاں سب سے زیادہ کیسز آ رہے ہیں, آپ اس چیز کو ایک طریقہ کار کے ذریعے کریں تاکہ لوگوں کا سلسلہ بھی چلے, ان کا معاش بھی چلے. وفاقی طور پر حکومت نے جو کیا تو انہوں نے کم از کم یہ تو کیا کہ پورے ملک میں لوگوں کو ان کے گھروں تک وہ چیزیں پہنچائیں کہ کم از کم ان کی زندگی کا سلسلہ تو چلے. سندھ حکومت نے تو ایک صابن کی ٹکیا تک لوگوں کو اپنے ان کے نہیں پہنچائی. ہاں خربوں کے. اچھا اپوزیشن کیا کر رہی ہے, سندھ کی اپوزیشن کیا کر رہی ہے, اس میں اپنا رول ادا کر رہی ہے؟ دیکھیں سندھ میں اپوزیشن اس میں اپنا کیا رول ادا کر رہی ہے اگلے دنوں؟ دیکھیے جی, سندھ کی اپوزیشن کیا کرے بتائیں. سندھ کی اپوزیشن کے ہاتھ میں کیا ہے؟ زیادہ سے زیادہ یہ ہے نا کہ اسمبلی کا فلور جہاں پر کھڑے ہو کر وہ تمام چیزیں ہائی لائٹ کرے, بتائے حکومت کو کہ یہاں آپ غلط کر رہے ہیں, خدا رہا یہاں صحیح کر دو, یہاں آپ غلط ہیں, یہاں ٹھیک ہے. اب وہ ایک جمہوری جو سلسلہ ہے, ایک پارلیمان کا سلسلہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنے مہینوں سے اسمبلی کا اجلاس بلا کر اسی کے دوسرے دن پھر اس کو کینسل کر دیا جاتا ہے. سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کیا چاہ رہے ہیں. اپوزیشن کے پاس نہ فنڈز ہیں, نہ دوسرے حساب سے ایڈمنسٹریٹولی ہمارے پاس کوئی پاور ہے. ایک یہی رہ جائے کہ اسمبلی کا فلور رہ جاتا ہے جس پر ہم کھڑے ہو کر عوام کی کے مسئلے مسائل وہاں پہ ہائی لائٹ بھی کریں اور حکومت سے جواب طلب کریں. وہ اجلاس یہ بلاتے نہیں ہیں تو حکومت کہاں جائے؟ زیادہ آپ نصرت صاحبہ وہ کہا جاتا ہے کہ جو ہم پہ گزرے تھے رنج سارے وہ خود پہ گزرے تو لوگ سمجھے. تو ایسا وزیر اعلیٰ جو خود وبا سے نبرد آزما ہو تو وہ ان کی پارٹی اتنے بڑے منصب پر فائز آدمی کو دیکھتے ہوئے بھی پی ڈی ایم کے موقف کی حمایت کیوں کرتی ہے کہ جلسے جلوس ہونے چاہیے؟ دیکھیے جی, میں نے وہی کہا نا کہ پی ڈی ایم کے حوالے سے ویسے تو اگر دیکھا جائے تو ان کے آپ قول اور فعل میں زمین آسمان کا فرق دیکھ رہے ہیں, بلکہ ان کے اپنے اندر ہی آپ نے کئی ان کے اسٹیٹمنٹ میں ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف دیکھا ہے. تو پی ڈی ایم اس وقت انا کی ایک جنگ ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ اس ایگو میں, انا کی جنگ میں آپ یہ کیوں بھول رہے ہیں خدا را کہ آپ کے اپنے لوگ کتنے ان کے اپنے لوگ اس وبا کی وجہ سے دنیا سے چلے گئے جن کا سوچ بھی نہیں تھا. جہاں مدد علی چلے گئے وہ ان کے دوسرے ایک اہم رہنما تھے, مجھے ان کی نام دماغ میں نہیں آ رہا, بلکہ کتنے ہی ایم پی ایز, ایم این ایز اور دوسرے لیڈران ان کے اس وبا میں مبتلا بھی ہیں اور اس دنیا سے چلے گئے. خود وزیر اعلیٰ صاحب اس وقت
اس वबा से लड़ रहे हैं, तो बिलावल जरदारी सोचना चाहिए आपको, अल्लाह ना करे आप जिस तरीके से ये जलसे जुलूस कर रहे हैं और बैठ रहे हैं बगैर मास्क के, लोग आपके साथ आके मिल रहे हैं, तो आपको अपनी जिंदगी का भी ख्याल करना चाहिए, दूसरों की जिंदगी का। तो ये जलसे तो होंगे, ये तो सियासत का एक हिस्सा है, ये तो चलता रहेगा। बता दें कि अगर इनकी जो तहरीक चल रही है नुसरत साहिबा, इनकी जो तहरीक चल रही है जिसमें इनका कहना है कि जनवरी में फाइनल राउंड खेलेंगे, क्या आप समझती हैं पीपल्स पार्टी इस्तीफे देगी? देखिए जी, इतना लंबा खींचने की जरूरत ही क्या है? अपनी जिंदगी, अपनी जान, दूसरों की, आम आवाम, उन वोटर बेचारे जिनकी जान आप खतरे में डाल रहे हैं और इतने जलसे कर रहे हैं, अगर आपको इस्तीफे देने हैं तो दे दो ना आज भाई। और यकीन माने आप भी इस चीज को समझ रहे हैं, मैं भी समझ रही हूँ कि अगर आज इस्तीफे दे दे पीटीएम तो हुकूमत गिर जाएगी। तो ये लंबा खींचकर लोगों की और अपनी जिंदगी, पैसा, वक्त, किस कदर एडमिनिस्ट्रेटिवली नुकसान हो रहा है, क्यों? क्या आप मुल्क से मोहब्बत नहीं करते? पीडीएम की पूरी जमातों के लीडरान से मैं यहाँ आपके चैनल के तरफ से कह रही हूँ कि क्या आपको मुल्क से मोहब्बत नहीं है, अवाम से मोहब्बत नहीं है, क्या सिर्फ अपनी जात से मोहब्बत है? कि ऐसे वक्त में जब ये हालात है, भाई दे दो ना इस्तीफा। अगर इतना ही आपको इस हुकूमत को घर भेजना है तो इतना बड़ा एक आपके हाथ में हथियार है, लंबा किए जा रहे हैं, किस बात का आपको इंतजार है? और फिर खामखा में कहना कि फला जनवरी में चली जाएगी, फरवरी में चली जाएगी। अरे भाई आज चली जाएगी हुकूमत अगर आप इस्तीफा दें। लेकिन ये सब कुछ किसी और उस पे चल रहा है, अवाम और कौम का इनको बिल्कुल ख्याल नहीं है, ना इस मुल्क का एहसास है, सिर्फ अपने मफादात हैं और उसी की जंग चल रही है। यानी अवामी मफाद और अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये सब इकट्ठे नहीं है, ये सब इकट्ठे हैं तो अपने ज़ाती मफाद के लिए। बहुत शुक्रिया नुसरत सहर अब्बासी साहिबा इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, एक जानिब बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का एतराफ़ किया गया, वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम ने यह कहा कि पाकिस्तान की जो हिकमत अमली थी वो दुनिया भर में ऐसी रही कि सबसे कम मुआशी नुकसान जिस मुल्क को हुआ वो पाकिस्तान है। पाकिस्तान के नाम कल का दिन मनाया जाएगा और वज़ीर आज़म से इस हवाले से ब्रीफिंग भी ली जाएगी। लेकिन दूसरी जानिब हालिया कोरोना की लहर से हमारी ताजर बरादरी भी परेशान है। कराची में जो नए SOPs जारी किए गए, ताजरों ने उसे मानने से इनकार कर दिया है। उसमें मुश्किलात क्या हैं, ताजरों को क्या दरपेश आ सकती हैं, हुकूमती सतह पर क्या अभी तक डायलॉग हुए, इसी बारे में बात करने के लिए सदर इलेक्ट्रॉनिक मार्केट्स कराची मोहम्मद रिजवान इरफान साहब ने हमें ज्वाइन किया। रिजवान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। रिजवान साहब, स्ट्रेटेजी हमारी जो अब तक रही वो कामयाब रही, मुआशी तौर पे सबसे कम नुकसान पाकिस्तान को हुआ, लेकिन क्या आप समझते हैं कि मुआशी तौर पर बेहतरी किस तरीके से आ सकती है? सुबह 6 से शाम 6 बजे तक अगर 12 घंटे दिए जाते हैं कारोबार के लिए तो वो मुनासिब नहीं है? देखें, सबसे पहले तो बताऊं आपको, जो रात को कल इन्होंने एक नोटिफिकेशन निकाला एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब ने सुबह 6 से रात शाम 6 बजे तक का, वो काबिल कबूल भी है, नाकाबिल अमल है। बिल्कुल आप समझ सकते हैं सुबह 6 बजे कौन सी मार्केटें खुलती हैं। सुबह 6 बजे फजर भी नहीं थी, 6:20 पे जमात होती है, उसके बाद दिन निकलता है। हमारे यहाँ मार्केटों का हमने बोला कि आप सुबह 10 से रात 8 बजे तक का टाइम रखें ताकि वो अपना कारोबार भी कर सकें और रोजी रोटी कमा सकें। आप समझ सकते हैं कि हमारे यहाँ ज़्यादातर लोग जो है 80% लोग किराएदार हैं, तकलीफ में परेशान हैं, लेकिन सरकार को उससे कोई गर्ज नहीं है। वो कहते हैं कि मार्केटें बंद कर दी जाएं। पिछले मरतबा भी जो हमारी कोरोना का सिलसिला जो आया, अभी तक जो है वो सजा भुगत रहे हैं, अभी तक लोग परेशान हैं, तकलीफ में, मकरूज हो गए हैं, दुकानें बंद हो गई, लेकिन सरकार ने उसका अभी तक हमें कुछ नेमल बदल नहीं किया। गवर्नमेंट बंद करती है, हम तो हमेशा ताउन कर रहे हैं। हम इस बंद करने के बावजूद भी सबसे ज्यादा टैक्स देते हैं। सदर टाउन 77 अरब रुपए का टैक्स दिया उसने, उसके बावजूद भी ये हाल है कि हमारी कुछ सुनवाई नहीं है। आप समझ सकते हैं कि कोई भी अगर कोई नोटिफिकेशन निकाला जाता है तो ताजरों से मशावरत की जाती है। क्या करेंगे आप हुकूमत के इस फैसले को मुस्तरद करते हैं? रिजवान साहब, क्या आप हुकूमत के इस फैसले को मुस्तरद करते हैं? दुकानें जो है रात 8 बजे से हम ये चाहते हैं कि हमें कारोबार करने का वक्त बढ़ाया जाए, 8 बजे तक का कर दिया जाए। सुबह 10 से हम 6 बजे सुबह मार्केट नहीं खोल सकते हैं। अब सुबह 6 बजे कहाँ खोलेंगे? जितने भी गवर्नमेंट ऑफिस हैं वो सुबह 10 बजे खुलते हैं, उसके बाद लोग कारोबार में आते हैं, लोग अपने जो है बिजनेस में जाते हैं, नौकरी में जाते हैं। किस तरह करेंगे? सुबह 6 बजे आज तक के कोई मार्केट खुली है? जो तरक्की याफ्ता ममालिक है उसमें भी सुबह 6 बजे मार्केट नहीं खुलती है। तो आप क्या करना चाह रहे हैं? हम यही तो पूछ रहे हैं कि अगर ये आपका मुतालबा नहीं माना जाता तो फिर आपकी हिकमत अमली क्या होगी? कोई ताउन नहीं किया ना। हमें जो आपने एक वादा किया कि हमें कर्ज दिए जाएंगे बिला सूद, वो भी नहीं दिए गए। हमारे किराया वो भी माफ नहीं हुए, कुछ भी नहीं हुआ। लोग, मैं आपको बताऊं, इतनी तकलीफ में जो लोग बेचारे कल तक लोगों को दिया करते आज वो मांगने पे मजबूर हो गए।
لیکن سرکار جو ہے محمد رضوان صاحب کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ دیگر صوبوں میں صورتحال سندھ سے مختلف ہے؟ دیکھیں سندھ نے تو ہمیشہ جو ہے گورنمنٹ کو ریونیو دیا، سب سے زیادہ وفاق کو ریونیو دیا جانے والا شہر کراچی ہے. کراچی جو ہے ریونیو دیتا ہے اور کراچی دے گا، لیکن آپ کم از کم اس میں اس کا درد تو سمجھیں، اس کو تکلیف تو برداشت، اس کی تکلیف کو سوچیں. آپ جو ہے وفاق کبھی سندھ سے لڑتا ہے، سندھ وفاق سے لڑتا ہے، آپ کم از کم بیٹھ کے تاجروں کے مسائل حل کریں، جو تکلیفیں ہیں اس کو دور کریں. آپ 8-6 مہینے پچھلے مہینہ بند رہا، اس کے بعد پھر آپ یہ 1.5 سے 2 مہینے بند کرا رہے ہیں. کس طرح کاروبار کریں گے لوگ سڑکوں پہ آ جائیں گے، لوگ جو ہے امن و امان کا خراب ہوگی حالت. لیکن سرکار اس پہ ماننے کو تیار نہ بلاتی ہے، نہ بیٹھتی ہے، نہ بات کرتی ہے، نہ تکلیفیں دور کرتی ہے، صرف آرڈر نکال دیتی ہے. آپ آرڈر نکال لیں، آرڈر کیسے ہوگا آپ کا ملزمات جب تک کہ آپ ان کی تکلیف نہیں سنیں گے، جب تک ان کی تکلیف دور نہیں کریں گے آپ. یعنی حکم نامے نکال دیے جاتے ہیں، سٹیک ہولڈرز کو ایک میز پر بٹھا کر ان کی بات نہیں سنی جاتی. آپ کی نظر میں 12 گھنٹے یہ نہ کریں، صبح 6 سے شام 6 بجے تک 12 گھنٹے نہ کریں، یہ 10 گھنٹے کر لیں، لیکن صبح 10 سے رات 8 بجے کا وقت دیا جائے، تاجروں کے معاملات سمجھے جائیں، ان کی مشکلات سمجھے جائیں. بہت شکریہ محمد رضوان عرفان صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین، دی لاسٹ آور سے مجھے اور رانا عظیم صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.